अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, ये फोटो देखिएगा, ये देवबंदी है, मौलाना तारिक जमील है, देवबंदियों का बहुत बड़ा आलिम है और ये लोग उसको बहुत बड़ा आलिम मानते हैं। और ये देवबंदी आलिम मौलाना तारिक जमील जाता है करतारपुर में गुरु नानक के समाधि पर, और जाने के बाद में वहां पर ये क्या कुछ करता है। पहले तो ये सुन लीजिएगा कि देवबंदियों की यहाँ मजार पर जाना शिर्क है, दरगाहों पर जाना हराम है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मदद मांगना कुफ्र है। ये तमाम बातें होने के बावजूद ये देवबंदी मौलाना तारिक जमील, जो खुद एक देवबंदी मौलाना है और देवबंदियों में एक बड़ा आलिम माना जाता है, उसके बावजूद ये करतारपुर जाता है गुरु नानक के समाधि पर। वहां पर जाकर क्या करता है, ये फोटो खुद उसने अपने सोशल मीडिया अकाउंट से इनको शेयर किया है। मैं कुछ नहीं कहूंगा अपनी जबान से, इन फोटोज के नीचे जो कमेंट्स आए हैं, पोस्ट के नीचे जो कमेंट्स आए हैं, बस वो कमेंट्स मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। उसके बाद में इंसाफ आप कीजिएगा, और देवबंदी अगर कोई देख रहा है तो देवबंद से जरा फतवा मंगा लीजिएगा। अगर आप फतवा नहीं मंगाते हैं तो फतवा भी मैं ही दे देता हूं, जो कि देवबंद का है। वो आपको वीडियो के लास्ट में मैं पढ़कर सुनाऊंगा कि देवबंद का जो फतवा है वो क्या है। पहले तो इस वीडियो के नीचे, इस पोस्ट के नीचे जो कमेंट्स है उसको सुन लीजिएगा। ये सबसे पहला कमेंट्स आपकी स्क्रीन पर है, ये लिखते हैं यासिर रिजवी कि मुनाफिक बंदे के सर पर सींग तो नहीं होते, अपने अमल से पहचाना जाता है। तारिक जमील के यहाँ मजार पर जाना शिर्क है और सिखों के गुरुद्वारे पर जाना इबादत, कभी हुक्मरानों की गोद में तो कभी सिखों की गोद में। अब एक दूसरा कमेंट्स यही यासिर रिजवी लिखते हैं कि गुरु नानक बाबा फरीद से प्यार करता था तो कलमा क्यों नहीं पढ़ा। ये सवाल है कि अगर गुरु नानक बाबा फरीदुद्दीन शकरगंज रहमतुल्लाहि अलैहि से प्यार करते थे तो उन्होंने कलमा क्यों नहीं पढ़ा। आगे कहते हैं कि तुम लोग कौन सा दीन बनाना चाहते हो, तारिक जमील। एक कमेंट और आपको मिलेगा, अली मुराद हैं, जो कहते हैं पहुंची वही खाक जहां का खमीर था। पहुंची वही खाक जहां का खमीर था, ये कहना क्या चाहते हैं आप समझ लीजिएगा। आगे वकास अहमद कहते हैं कि मलऊन नियाजी और ये मलऊन तारिक जलील बदबख्त बदनस्ल और यहूदी हड्डी पर पलने वाला गलीज कुत्ते हैं। मैं नहीं कहता हूं, यह आपकी स्क्रीन पर है। अभी भी सोशल मीडिया पर मौलाना तारिक जमील के सोशल अकाउंट के नीचे ये फोटोज पड़े हुए हैं, जो कि उन्होंने खुद इनको शेयर किया है, और उसके नीचे ये कमेंट्स भी हैं। मैंने सिर्फ वहां से उठाए हैं और आपको पढ़कर बता रहा हूं। ये चौथे हैं जनाब शोएब मिन्हास, क्या कहते हैं इनको सुन लीजिएगा। कहते हैं कि बड़ा ही मुनाफिक इंसान है, बेगैरत मगरमच्छ के आंसू बहाकर लोगों को गुमराह करता है। अल्लाह तेरे छुपे हुए शर से आवाम को महफूज फरमाए। तेरे पैरोकार तो अल्लाह ताला के वलियों के मजार पर जाने को शिर्क कहते हैं और तू सिखों के गुरुद्वारे में चला गया। यानी कि वो सवाल करते हैं कि तेरे जो पैरोकार हैं, जो तेरे बड़े हैं, वो तो अल्लाह के वलियों के मजार पे जाने को शिर्क कहते हैं, और तू तो गुरुद्वारे में जाकर के गुरु नानक की समाधि पर जाकर के हाथ बांध के खड़ा हो रहा है, वो भी इबादत कर रहा है, शर्म नहीं आती। आगे चलिएगा। साजिद हुसैन रिजवी कहते हैं कि कुरान मजीद में इरशाद बारी ताला है कि मजहब सिर्फ एक है और वो है इस्लाम। इसके अलावा किसी भी मजहब की तकरीबात में जाना बंदा शिर्क के करीब चला जाता है। इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, बेशक अल्लाह के नजदीक मजहब इस्लाम है। आगे चलिएगा। राउजिया कहते हैं कि शैतान अपने असल बाप के पास पहुंच गया। क्या कहा? शैतान अपने असल बाप के पास पहुंच गया। कमेंट पूरा नहीं हुआ है, आगे सुनिएगा। पहुंच गया, अब पूछो इस कुत्ते से कि दाता साहिब जाना हराम और अपने गुरु के पास जाना हलाल कैसे हुआ। मुसलमानों, हम तो पहले से ही कहते हैं ये दो रंग रॉन्ग नंबर है, यानी कि ये 2 नंबर ही है, रॉन्ग नंबर है, ये रॉन्ग नंबर है। अब आगे चलिए, एक है इस सिरात मुस्तकीम नाम से एक अकाउंट है, वो क्या कहते हैं, औलिया अल्लाह के दरबार में जाना शिर्क और काफिरों के गुरुद्वारे पर जाना सआदत, सैलाब में तबाह मुल्क के खैर खबर तक नहीं, और गुरुद्वारे जाकर काफिरों के तलवे चाटना बड़ा कार खैर काम किया है। इमरान खान के चापलूसी तेरे जैसे दीन फरोश मुल्लाओं को ही जजती है। मुनाफिकीन पर अल्लाह की लानत हो। मैं अपनी तरफ से तो कुछ नहीं कह रहा हूं, जो कमेंट्स के अंदर है मैं बस वही पढ़कर सुना रहा हूं। अगर किसी को बुरा लगता है तो भाई साहब जाइएगा और नीचे कमेंट्स में जिन लोगों ने कमेंट्स किया है उनको जाकर आप जवाब दे दीजिएगा। मैं आपको और पढ़कर सुनाता हूं। आगे लिखते हैं जनाब हमजा एच, ये वो क्या कहते हैं कि ये कुत्ता, मैंने नहीं कहा, उसमें लिखा है, हाँ,
یہ کتا اپنے آپ کو عاشق رسول کہتا ہے۔ اس شر پسند جاہل سے بڑا منافق کوئی نہیں ہے۔ خدا دین کے نام پر سیاست کرتے ہیں، ملک میں شرپسندی کرتے ہیں۔ آگے چلیے گا، یہ ڈاکٹر طاہا چیمہ ہیں، یہ کیا کہتے ہیں؟ لعنت آپ پر، اور آپ سے بڑا منافق میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا۔ نہ ختم نبوت پر بولے، نہ ناموس رسالت پر، نہ اور کسی ایشو پر، بس پیسہ بنایا اور سیاسی دربار پر طوائفوں کی طرح راؤنڈ مارا۔ بتائیے، میں نے تو کچھ نہیں کہا۔ طوائف کون کہہ رہا ہے؟ یہ سب پاکستانی ہیں، سب پاکستانی ہیں، انڈین کوئی بھی نہیں ہے اس میں۔ آگے چلے گا، اسی کے نیچے کومنٹس اور ہے، پاکستان کا سب سے بڑا پاکستان کے سب سے بڑے دو غلام اور منافق مولوی طارق جمیل ہے، جو ساری زندگی اولیاء اللہ کے خلاف باتیں کرتا رہا، شرک کے فتوے دیتا رہا، اللہ کے ولیوں کے درباروں کے خلاف باتیں کرتا رہا، اور آج مصری کوکے اڈوں پر جا کے انہی کی طرح بن رہا ہے۔ شرم اس کو آتی نہیں، مگر اس میں بھی میں نے کچھ نہیں کہا، سب کچھ وہیں کہا ہے۔ آگے چلیے گا، ابھی بہت کچھ باقی ہے میرے دوست، ابھی بہت کچھ باقی ہے، میں کچھ نہیں کہہ رہا ہوں۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے۔ چلیے، کومنٹ کا سلسلہ میں ابھی یہیں پر روکتا ہوں، اگر کسی کو اور ضرورت پڑتی ہے تو انشاءاللہ اگلی ویڈیوز کو پر بنا دی جائے گی، بہت سارے کومنٹ کو جمع کر کے، اور آپ کو بتا دیا جائے گا کہ آپ کے لوگ کیا کہہ رہے ہیں آپ سے۔ اب چلتے ہیں، ایک دیوبندی مکتبہ فکر کا ایک مدرسہ ہے کراچی شہر کے اندر، جس کا نام ہے دارالعلوم کراچی۔ وہاں کا فتویٰ کیا ہے اس کے اوپر، یہ آپ کی اسکرین پر ہے، ہم آپ کو پڑھ کر سنائیں گے۔ دیوبندیوں سے گزارش کریں گے، آپ کا فتویٰ ہے، آپ کا مولوی ہے، آپ چاہیں تو اپنے مولوی سے توبہ کرا سکتے ہیں، لیکن آپ کرائیں گے یا نہیں، یہ آپ کو پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ بہرحال یہ آپ کی اسکرین پر دارالعلوم کراچی کا فتویٰ ہے، وہ کیا کہتے ہیں اب یہ بھی سن لیجئے گا۔ کہتے ہیں، وہ مقامات جہاں غیر اللہ کی عبادت کی جاتی ہے یا کفار اپنے عقیدے کے مطابق عبادت کرتے ہیں، چونکہ یہ مقامات معصیت کا گڑھ اور شیطان کے آماج گاہ ہوتے ہیں، اس وجہ سے ان مقامات پر جانے کی شرعاً اجازت نہیں ہے۔ فقہاء کرام نے ایسی شخص کو تعزیری سزا کا مستحق قرار دیا ہے جو کفار کی عبادت گاہ مستقل جاتا ہو۔ حاصل یہ ہے کہ مسلمانوں کا مندروں، چرچ، گرودواروں اور کفار کی دیگر عبادت گاہوں میں جانا جائز نہیں ہے، لہٰذا سیر و سیاحت کے لیے گرو نانک جانا جائز نہیں ہے۔ امداد الفتاوی میں ہے کہ میلہ پرستش گاہیں ہنود میں عموماً مسلمانوں کا جانا اور خصوصاً علماء کرام کا جانا، اور یہ بھی نہیں کہ کوئی ضرورت شدیدہ دنیاوی ہو، محض سیر اور تماشے کے لیے سخت ممنوع و قبیح ہے۔ ممانعت ایسی جگہ جانے سے دوسری آیت سے ثابت ہے کہ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَىٰ مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، یعنی بعد نصیحت کے قوم ظالمین کے پاس مت بیٹھ، یعنی کفار سے اختلاط مت کر۔ اور حدیث میں ہے کہ من کسر سواد قوم فہو منہم، جو کسی جماعت کی تعداد بڑھائے اس کا شمار انہی میں سے ہے۔ اور حدیث صحیحہ میں آیا ہے کہ قرب قیامت میں ایک لشکر کعبہ معظمہ کے ارادے سے چلے گا، جب قریب پہنچے گا تو سب زمین میں دھس جائیں گے۔ ازواج مطہرات میں سے ایک بی بی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں تو بازاری دکاندار لوگ بھی ہوں گے کہ ارادہ لڑنے کا نہ رکھتے ہوں گے، ان کا کیا قصور؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا عذاب عام ہوتا ہے، اس وقت دھس جائیں گے، پھر قیامت کے روز اپنی اپنی نیت کے موافق محشور جمع ہوں گے۔ انتہا۔ پس جب یہ لوگ باوجود یہ کہ ضرورت تجارت کے بسبب ان کے ساتھ شامل ہوں گے، عذاب الہی سے نہ بچ سکیں گے، تو جس کو یہ بھی ضرورت نہ ہو کہ وہ کیوں اس غضب اور اعتاب سے جو مجمع کفار میں من اللہ نازل ہوا کرتا ہے محفوظ رہے گا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے وہ بچ نہ سکے گا۔ اب بتاؤ اس میں کیا کہا گیا کہ اس کے لیے، اس شخص کے لیے تعزیری سزا کا، وہ شخص تعزیری سزا کا مستحق ہے۔ آپ کب اس کو سزا دیں گے تعزیری؟ اور پہلے سوال کا ہمارا بھی جواب دے دیجئے کہ جب آپ کا مزار پہ جانا شرک ہے تو گردوارے میں جانا حلال ہے یا حرام ہے؟ انشاءاللہ ملیں گے پھر ایک
نئی ویڈیو کے ساتھ اس کا پارٹ 2 بہت جلد آپ کے سامنے رہے گا، اگر کسی کو تکلیف نہیں ہوئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔